अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज हम ज़कात के मसाइल बयान करेंगे और ज़कात के मसाइल के वीडियो का ये पहला हिस्सा होगा। और ज़कात के मसाइल हम बहुत आम ज़बान में, आम फहम ज़बान में, जो हर आम आदमी के समझ में आ जाए, ऐसी ज़बान में हम ज़कात के मसाइल को बयान करेंगे। इसलिए आप इसको गौर से सुने और लोगों तक भी इसको पहुँचाएँ। सबसे पहले हम बात करेंगे कि ज़कात किस पर वाजिब होती है। तो ज़कात उस शख्स पर वाजिब होती है कि जिसके पास अपनी ज़रूरियात असली यानी ओरिजिनल ज़रूरियात के अलावा 7.5 तोला सोना या 52.5 तोला चांदी या उसकी कीमत या उस कीमत का माल तिजारत यानी ऐसा सामान या ऐसा माल जो बेचने के लिए खरीदा गया हो, ऐसा अगर उसके पास हो और उस पर साल गुजर गया हो तो उसको अपने माल का 2.5% हिस्सा ज़कात देना होगा। यानी 4 चीजों पर ज़कात वाजिब होती है। एक तो सोना, दूसरा चांदी, तीसरा नकदी और चौथा माल तिजारत यानी ऐसा सामान जो बेचने के लिए खरीदा गया हो। सबसे पहले हमको ये समझ लेना चाहिए कि ज़रूरियात में क्या क्या आता है जिन पर ज़कात नहीं है। सबसे पहले हमको ये समझ लेना चाहिए कि ज़रूरियात में क्या क्या आता है जिन पर ज़कात नहीं है। सबसे पहले वो मकान जिसमें हम रहते हैं, चाहे वो कितना भी महंगा हो, चाहे कितना भी कीमती हो, चाहे कितना भी बड़ा हो, उस पर ज़कात नहीं है। बदन के कपड़े जो हम पहनते हैं, चाहे जितनी भी हो, जितनी भी कीमती हो, उस पर भी ज़कात नहीं है। घरेलू सामान जो घर में हम इस्तेमाल करते हैं, जैसे खाने पीने के बर्तन हैं और सोने के बिस्तर वगैरह है, या फिर इसके अलावा जो भी ज़रूरियात में आता है सामान, उस पर ज़कात नहीं है। उसके अलावा जो सवारी हम जो ज़रूरियात के लिए इस्तेमाल होती है, चाहे 2 व्हीलर हो या 4 व्हीलर हो, उस पर भी ज़कात नहीं है। लेकिन अगर किसी ने एक 2 व्हीलर के अलावा या एक कार के अलावा या जितनी भी 2 व्हीलर, जितनी भी कारें ज़रूरियात के अलावा ले रखी है शौकिया तौर पर, यानी बहुत सारे लोग ले लेते हैं, हालांकि उनको एक 2 व्हीलर में उनका काम चल जाता है, लेकिन 2 2 व्हीलर या 2 कारें, 3 कारें, 4 कारें, 3 2 व्हीलर, 4 2 व्हीलर उन्होंने ले रखी है, अलग अलग कंपनी की, अलग अलग स्पीड की, अलग अलग कलर की, और कभी कभी इस्तेमाल करते हैं और शौकिया इस्तेमाल करते हैं। कुछ लोग अपने माल का धौंस जमाने के लिए, शाइनिंग करने के लिए भी गाड़ियां लेते हैं। तो ज़रूरियात के अलावा जो भी गाड़ियां उनके पास है, चाहे 2 व्हीलर हो या 4 व्हीलर हो, वो ज़कात के हिसाब में शुमार उनका होगा और उनकी ज़कात उनको निकालनी होगी, क्योंकि ये उनकी असली ओरिजिनल ज़रूरियात के अलावा की चीज़ें हैं, इसलिए इन पर ज़कात वाजिब होगी। अभी हमने सुना कि जिसके पास 7.5 तोला सोना या 52.5 तोला चांदी या उसकी कीमत हो या उस कीमत का माल तिजारत हो और उस पर साल भी गुजर चुका हो, तो उसको अपने माल का 40वां हिस्सा यानी 2.5% उसको ज़कात निकालनी होगी। लेकिन बहुत सारे लोग हमेशा कंफ्यूज रहते हैं कि हमारे पास में, और सवाल भी करते हैं, वो पूछते हैं कि हमारे पास में 7.5 तोला नहीं है, 5 ही तोला है, या फिर 10 तोला चांदी ही है, या 20 तोला चांदी ही है, या थोड़ा सा कैश है, तो हम इसको कैसे इसका हिसाब करें। तो मैं आपको बड़े सादे अंदाज में समझाता हूं, गौर से सुन लीजिए। देखिए, अगर किसी के पास ना कैश है, ना चांदी है, ना माल तिजारत है, और 7.5 तोला सोना से कम सोना है, यानी 2 तोला है, 3 तोला है, 4 तोला है, 5 तोला है, तो उस पर ज़कात वाजिब नहीं होगी जब तक के सोना 7.5 तोला न हो जाए, उन पर ज़कात वाजिब नहीं होगी। इसी तरह अगर किसी के पास ना कैश है, ना सोना है, ना माल तिजारत है, और 52.5 तोला चांदी से कम चांदी है, यानी 10 तोला है, 20 तोला है, 30 तोला है, तो उन पर भी ज़कात वाजिब नहीं होगी जब तक के 52.5 तोला चांदी उनके पास न आ जाए। और अगर किसी के पास न चांदी है, न सोना है, न माल तिजारत है, सिर्फ कैश है, और इतना कैश है कि 52.5 तोला चांदी वो खरीद सकता है, तो उस पर ज़कात फर्ज होगी। अब आगे सुनिए, अगर किसी के पास थोड़ा सोना है और थोड़ी चांदी है, लेकिन अगर दोनों को मिला लिया जाए तो उससे हम 52.5 तोला चांदी खरीद सकते हैं, या 52.5 तोला चांदी की कीमत को वो पहुंच जाता है दोनों को मिलाकर, तो उस पर ज़कात फर्ज होगी।
اور اگر کسی کے پاس تھوڑا سونا اور تھوڑی چاندی اور تھوڑا کیش ہو اور تینوں کو ملا کر اگر 52.5 تولہ چاندی آ سکتی ہے تو ایسے شخص پر بھی زکوٰۃ فرض ہوگی۔ اور اگر کسی کے پاس تھوڑا سونا، تھوڑی چاندی، تھوڑا مال تجارت اور تھوڑا کیش ہے اور چاروں کو اگر ملا لیا جائے تو 52.5 تولہ چاندی آ سکتی ہے تو ایسے شخص پر بھی زکوٰۃ فرض ہوگی۔ ایک بات یاد رکھے، زکوٰۃ کے لیے اردو تاریخ یاد رکھنا ضروری ہے۔ یعنی جب پہلی بار صاحب نصاب بنے تھے، اللہ نے مال دیا تھا، تو قمری تاریخ یعنی اردو تاریخ سے حساب کیا جائے گا۔ اس لیے آپ اردو تاریخ نوٹ کر لیں۔ اگر یاد نہیں آ رہا ہے تو تھوڑا دماغ پر زور ڈالیے اور تاریخ یاد کرے اور اس کو لکھ کر رکھے اور اسی وقت سے، اسی دن سے جو ہے پورے سال کا حساب لگائے اور اردو تاریخ کے حساب سے ہی زکوٰۃ دے۔ آگے کا مسئلہ سمجھیے، جس تاریخ کو آپ صاحب نصاب بنے تھے، یعنی اللہ نے آپ کو مال دیا تھا، اس کے 1 سال کے بعد آپ کو زکوٰۃ دینی ہے۔ اب اس 1 سال کے بیچ مال کم یا زیادہ ہوتا رہا، اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا۔ جب زکوٰۃ دینے کی تاریخ آ جائے اور جو مال آپ کے پاس موجود ہو، اسی مال پر آپ کو زکوٰۃ دینی ہوگی۔ شاید آپ نہیں سمجھے ہوں گے، میں آپ کو مثال دے کے سمجھاتا ہوں آسانی سے۔ مثال کے طور پر جب آپ صاحب نصاب بنے تھے تو آپ کے پاس 2 لاکھ روپے تھے اور سال کے بیچ میں وہ 2 لاکھ روپے کبھی 3 لاکھ ہو گئے، کبھی 4 لاکھ ہو گئے، کبھی 10 لاکھ ہو گئے، کبھی 7 لاکھ ہو گئے اور سال ختم ہوتے ہوتے اوپر نیچے ہوتے رہے۔ سال جب مکمل ہوا تو آپ کے پاس 4 لاکھ روپے بچے، تو اب آپ کو 4 لاکھ روپے زکوٰۃ دینی، 4 لاکھ روپے کی زکوٰۃ دینی ہوگی۔ بیچ میں جو 10 لاکھ 7 لاکھ 8 لاکھ ہو گئے تھے، اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا، جو آپ کے پاس ابھی موجود ہے اس پر آپ کو زکوٰۃ دینی ہوگی۔ بہت سارے سامان ایسے ہوتے ہیں کہ جن کو بیچنے کے لیے لیا نہیں جاتا بلکہ نفع کمانے کے لیے لیا جاتا ہے۔ جیسے مثال کے طور پر کمپنی میں لگنے والی مشینیں یا پرنٹنگ پریس یا کھیت میں لگنے والے ٹریکٹر یا پھر رکشہ، ٹیکسی، ان چیزوں کے اوپر، ان سامان کے اوپر جو نفع کمانے کے لیے خریدا گیا ہے، بیچنے کے لیے نہیں، تو ان چیزوں پر زکوٰۃ نہیں ہوگی، لیکن ان چیزوں سے ہونے والی کمائی پر زکوٰۃ واجب ہوگی۔ اسی طرح شادیوں میں لگنے والا سامان جیسے منڈپ ہے، بامبو ہے، دیگ ہے، برتن ہے، یہ ساری چیزوں پر بھی زکوٰۃ واجب نہیں ہوگی، لیکن ان چیزوں سے جو کمائی آئے گی اس پر زکوٰۃ فرض ہوگی۔ اسی طرح جانور جو بیچنے کے لیے خریدے گئے ہیں، وہ بھی سامان تجارت ہے، اس پر بھی زکوٰۃ واجب ہوگی۔ اگر کسی کا پولٹری فارم ہے، یعنی مرغی فارم ہے یا مچھلی کا فارم ہے، تو زمین، مکان، شیڈ، گوڈاؤن جو بھی ہے جس کے اندر مچھلی اور مرغیاں رکھی جاتی ہے، تو اس گوڈاؤن، اس زمین، اس دکان پر جو ہے زکوٰۃ واجب نہیں ہوگی۔ لیکن جو سامان تجارت، مرغیاں ہے، مچھلیاں ہے، وہ سب سامان تجارت ہے، اس پر زکوٰۃ واجب ہوگی۔ سب کا حساب کر کے آپ کو زکوٰۃ دینی پڑے گی۔ یہاں تک کہ پولٹری فارم اگر ہے تو مرغیوں پر بھی زکوٰۃ ہے اور مرغیوں کے انڈوں پر بھی زکوٰۃ واجب ہوگی۔ تو آج کے لیے اتنا کافی ہے۔ اگلے زکوٰۃ کے مسائل کے لیے اگلے ویڈیو کا انتظار کریں۔ انشاءاللہ اسی سیدھی سادھی زبان میں آپ کو ہم زکوٰۃ کے مسائل سمجھانے کی کوشش کریں گے۔ جتنا سنا گیا ہے اس پر اللہ تبارک و تعالی عمل کی توفیق نصیب فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔